अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू टीवी चैनल में खुश आमदीद। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल दिल गुमशुदा की आज मुकम्मल कहानी के साथ हम हाजिर हैं। इसमें होगी मुकम्मल कहानी और थोड़ी सी प्रेडिक्शन भी। तो जल्दी से बढ़ते हैं मुकम्मल कहानी की जानिब। जैसा कि अब तक आप इस ड्रामा सीरियल में देख चुके हैं कि अलीज़े एक नया खेल खेलकर नदीम को अपनी तरफ माइल कर चुकी है और इसी तरह वो दानियाल को ठुकराते हुए साफ इनकार कर चुकी है। पर इसके बाद आप देखेंगे दानियाल ज़ारा से और ज़ारा दानियाल से शादी करने पर रजामंद हो गए हैं और फिर वो दानियाल से रिश्ता तोड़ते हुए जोड़ चुकी है अपना रिश्ता नदीम से। और अलीज़े मैडम हमेशा की तरह अपने इस खेल में भी कामयाब रही, लेकिन उसकी इस गेम ने ज़ारा और दानियाल को अंदर से बहुत तोड़ दिया है। अब आखिरकार ज़ारा और दानियाल की शादी का दिन आ चुका है। जमाल साहब और शाजिया बेगम बहुत दुखी हैं, लेकिन वो मजबूर भी हैं। और कुछ ही देर के बाद उस मैरिज हॉल में अलीज़े बड़े ही फखरिया और तकब्बुर से नदीम के साथ एंटर हुई। वो सबको बहुत ही खुशी से हाय कह रही है, लेकिन हकीकत में तो वो सामने बैठे दानियाल और ज़ारा को जला रही है। तो ज़ारा उसे देखकर ये सोचती है, अलीज़े तुमने 2 जिंदगियां बर्बाद कर दी, 2 लोगों को सूली पर चढ़ा दिया। खुदा करे तुम भी ऐसी ही अजियत से गुजरो। अब दूसरा दिन भी आ चुका है। ज़ारा दुल्हन बने अपने कमरे में बैठी है तो दानियाल उसे आकर कहता है, ज़ारा तुम्हारे और मेरे दरमियान ना छोटी छोटी दीवारें हैं और मैं चाहता हूँ कि वो दीवारें हमारे बीच में से हट जाएं। लेकिन जिन हालात का सामना दानियाल और ज़ारा दोनों को करना पड़ा, अब इनके लिए एक नई जिंदगी का आगाज़ करना कुछ मुश्किल रहा और इसीलिए दानियाल ज़ारा को अकेले कमरे में छोड़कर बाहर आ गया। वो बाहर बैठा सोचों में गुम है तो ज़ारा पीछे खड़ी उसे देख रही है और अब ज़ारा की आहें लगेंगी अलीज़े को। तो उधर अलीज़े की वालदा अपनी बेटी की करतूतों की वजह से बहुत परेशान है। तुमने तो दानियाल जैसे हीरे को भी ठुकरा दिया, ज़ारा को दे दिया तुमने। तो अलीज़े अपनी वालदा शाजिया बेगम से कहती है, अगर मैं किसी को कुछ दे सकती हूँ तो जब दिल चाहे वापस ले भी सकती हूँ। व्यूअर्स, हो सकता है ये सीन ज़ारा और दानियाल की शादी से पहले का हो, लेकिन इसके बाद आप देखने वाले हैं इस ड्रामे की कहानी का कुछ अलग ही मोड़। ज़ारा और दानियाल की शादी तो हो गई, यूँ वक्त भी गुजरते चला गया, लेकिन दानियाल ज़ारा को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा। उसके दिलो दिमाग पर अभी भी अलीज़े ही सवार है। उसकी पर्सनैलिटी, उठना बैठना, चाल ढाल, हर चीज़ वो वैसे ही ज़ारा में देखना चाहता है जैसे वो अलीज़े में देखते आया, क्योंकि ज़ारा जिस कदर मासूम और सादा दिल है, इसी तरह उसकी पर्सनैलिटी, पहनावा सब कुछ सादा है, कुछ भी बनावटी नहीं। और इसी बात को लेकर दानियाल हर वक्त उससे झगड़ा करता है। एक रोज़ उनका झगड़ा इतनी शिद्दत इख्तियार कर गया कि वो अपनी माँ खालदा बेगम के सामने ही ज़ारा पर गुस्सा निकालने लगा। खालदा बेगम अपने बेटे को समझा रही हैं, लेकिन दानियाल कुछ भी नहीं सुन रहा। वो ज़ारा को चिल्ला कर कहता है, और तुम्हें रहना है ना मेरे साथ, क्योंकि अगर तुमने रहना है ना तो तुम्हें अब अलीज़े जैसा बनना पड़ेगा। ये सुनकर ज़ारा की बर्दाश्त की अब हद ख़त्म हो चुकी है। वो चिल्लाकर दानियाल को कहती है, मैं अलीज़े नहीं हूँ, क्योंकि दानियाल हमेशा से ही ज़ारा में अलीज़े को ढूंढते आया और ज़ारा को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं कि दानियाल अब उसमें अलीज़े को ढूंढे। वो चाहती है मैं ज़ारा हूँ तो ज़ारा को ही चाहे। ज़ारा की अच्छी नेचर से खालदा बेगम तो पहले ही उसे चाहती थी, लेकिन दानियाल के इस रवैये की वजह से वो बहुत चिड़चिड़ी हो चुकी है। तो दूसरी जानिब अलीज़े अच्छी तरह वाकिफ है कि इनके बीच में क्या चल रहा है। वो जानती है इन दोनों के रिश्ते को कि ये सिर्फ और सिर्फ एक नाम का रिश्ता है और इनमें कुछ भी नहीं रखा। इन दोनों का तमाशा देखकर अलीज़े बहुत ही खुश होती है। वो अपनी माँ से कहती है, दानियाल के साथ तो हमेशा मेरा नाम ही जुड़ा रहा है, मोहब्बत तो सिर्फ वो मुझसे ही करता है ना, एट द एंड ऑफ द डे तो मेरे पास ही आएगा। क्योंकि अलीज़े ने सिर्फ और सिर्फ हमेशा ज़ारा को नीचा दिखाने के लिए बहुत से खेल खेले, अब ये भी उन्हीं में से एक ही था। यूँ वक्त गुजरते चला गया, दानियाल को ज़ारा से लगाव होता चला गया। वो जब जब तैयार होती तो वो उसकी तरफ माइल होता। ज़ारा का ना सिर्फ बनाव सिंगार बल्कि उसकी सादगी भी अट्रैक्ट करने लगी। यूँ एक दिन ज़ारा को रोकने के लिए उसका हाथ पकड़ लिया, लेकिन अब वो दानियाल को एक्सेप्ट नहीं कर रही, बल्कि उसका हाथ छुड़ाकर वहाँ से चली गई। तो दानियाल मायूस हो गया
اور آخر دانیال وقت گزرنے کے ساتھ اپنے کیے پر شرمندہ ہے۔ وہ زارا سے محبت کرنے لگا ہے اور زارا اب اس سے بھی۔ دونوں ایک دوسرے کے بغیر نہیں رہ پاتے۔ وہ اپنی اب ایک ہنسی خوشی زندگی کا آغاز کر چکے ہیں۔ سب بہت اچھا چل رہا تھا کہ ایک دم پھر سے علیزے ان کے بیچ میں آ گئی۔ دانیال جو کہ ہمیشہ سے کوشش کرتے آیا علیزے سے جان چھڑانے کی، لیکن علیزے نے تب بھی پیچھا نہ چھوڑا دانیال کا۔ وہ دانیال کو اپنی پرانی محبت کا واسطہ دیتی ہے۔ دانیال، کیا تم ہماری پہلی محبت کو بھلا سکتے ہو؟ اس کا جواب ہمیشہ ہی نفی ہوتا ہے، کیونکہ پہلی محبت کو بھلانا بہت ہی مشکل ہے۔ وہ اسے نہیں بھلا پا رہا، اور ایک بار علیزے پھر سے دانیال کے دماغ پر حاوی ہو چکی ہے، اور ایک بار پھر سے وہ زارا کو شکست دینے جا رہی ہے۔ پر زارا کو اس رشتے پر یقین ہے۔ اس خوبصورت رشتے کو تم جھوٹا کہہ کے اپنے آپ کو سچا ثابت نہیں کر سکتی۔ تو علیزے اسے کہتی ہے، سچ تو تم بھی جانتی ہو۔ زارا سے اب یہ بات برداشت نہیں ہو رہی کہ دانیال بھی اب اس کی طرف مائل ہو چکا ہے۔ علیزے نے پھر سے اسے اپنے جال میں پھنسا لیا ہے۔ دانیال اپنی صفائی پیش کرنے کی کوشش کرتا ہے زارا کو، لیکن زارا کچھ بھی نہیں سنتی۔ وہ آخر دانیال سے ناراض ہو کر گھر چھوڑ کر چلی جاتی ہے، اور تب دانیال جو کہ اب زارا سے محبت کرتا تھا، اسے احساس ہو رہا ہے زارا کی کمی کا۔ وہ اب زارا کے بغیر خود کو بہت تنہا محسوس کر رہا ہے۔ تو اس کے بعد ویورز آپ دیکھیں گے ایک روز علیزے کی حقیقت بھی دانیال کے سامنے پھر سے کھل گئی۔ ادھر زارا جو کہ دانیال کے بغیر ایک ایک پل ایک ایک دن گن رہی تھی۔ دانیال جو کہ اب اسے منانے آیا ہے، یہ سن کر اس کی خوشی کی انتہا نہ رہی، اور آخر دانیال زارا کو منانے میں کامیاب ہو گیا۔ لیکن ویورز، علیزے اور ندیم کا آخر کیا بنا؟ کیا ہوا ندیم کے ساتھ، اور کیا ہوا علیزے کا انجام؟ ندیم کی بہنوں اور ماں کو تو اس کی لالچ کا انجام مل ہی گیا۔ ندیم کے ساتھ بھی ویسا ہی ہوا، اور دوسری طرف علیزے جو کہ اپنے سامنے کسی کو کچھ سمجھتی نہ تھی، دوسروں کو ہمیشہ حقیر ہی جانتی تھی۔ جو کھیل وہ دوسروں کے ساتھ کھیلنے جا رہی تھی، وہی کھیل اسی پر ہی پلٹ پڑا، کیونکہ علیزے نے دانیال کو صرف اسی لیے ٹھکرایا تھا کہ وہ زارا کو نیچا دکھا کر پھر سے دانیال کو حاصل کر لے گی۔ اس کے لیے تو مانو جیسے یہ کھیل ہی ہے۔ پر اب جب زارا اور دانیال اپنی زندگی میں خوش ہیں، اور دانیال ہمیشہ کے لیے علیزے کو خود سے دور کر چکا ہے، تو علیزے ڈپریشن کا شکار ہو گئی۔ اس نے اسی ڈپریشن سے باہر نکلنے کے لیے ادویات کا استعمال شروع کر دیا۔ وہ کسی سے اب نہ ملتی جلتی ہے اور نہ ہی بات کرتی ہے۔ وہ ایک ہی کمرے تک محدود ہو کر رہ گئی، اتنا تک کہ اپنی زندگی سے بھی بیزار ہو گئی۔ اور ویورز، ہو سکتا ہے کہ علیزے کا اینڈ یہ دکھایا جائے، وہ اپنی زندگی سے اکتا کر اور شکست تسلیم کرتے ہوئے آخر خودکشی کر لے۔ پر ویورز، یہ تو ایک پریڈکشن ہے، اور اس کے ساتھ امید کرتے ہیں ایسا اینڈ دکھایا جائے کہ دانیال اور زارا کا ایک بچہ ہو۔ یہ ہوگی ایک ہیپی اینڈنگ، اور ایسا اینڈ امید ہے دیکھنے میں بھی اچھا لگے گا۔ لیکن ویورز، اس کے متعلق آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ آپ کو آج کی ہماری یہ کاوش کیسی لگی؟ کیونکہ اردو ٹی وی کی ہمیشہ سے یہ کوشش ہوتی ہے کہ وہ آپ تک اتھینٹک کنٹینٹ لے کر آئے، یا پھر ہو جائے تھوڑی سی پریڈکشن بھی، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہوگا کہ اردو ٹی وی نے آپ تک جھوٹ پہنچایا۔ لیکن اس ڈرامے کے حوالے سے آپ ہمیں اپنی قیمتی رائے بھی دے سکتے ہیں۔ مزید ڈراماز پرومو کے لیے آپ دیکھتے رہیے اردو ٹی وی۔